बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट गफूर। आप मुझे अपने चैनल गफूर 9 पे देख सकते हो। नाजरीन, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी का माहौल है उसमें दिन ब दिन इजाफा देखने को मिलता है। पहले अगर 1% भी इम्कान था कि भारत पाकिस्तान पर हमला नहीं करेगा या वो जंग नहीं छेड़ेगा, तो अब ये समझ ले कि आज के बाद वो सारा का सारा इम्कान मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुका है। इसकी वजह क्या है नाजरीन? कल बिहार में इलेक्शन के हतमी रिजल्ट अनाउंस हो गए और ये इलेक्शन असल में फैसला करने जा रहा था कि मोदी का मुस्तकबिल क्या है, बीजेपी का मुस्तकबिल क्या है। इस इलेक्शन को नाजरीन आप तस्वुर कीजिए कि बीजेपी और इनके इत्तेहादियों ने इस कदर बड़े मार्जिन से जीता है, ऐसा जीता है इस इलेक्शन को कि किसी ने सोचा भी नहीं था। सारे सर्वे गलत साबित हुआ है नाजरीन कि हुकूमत बनाने के लिए बिहार में 122 सीटें दरकार थी 243 में से, और एनडीए जो बीजेपी की हुकूमत है, जो इनके पहले भी गवर्नमेंट थी बिहार में, इनके साथ जो हुकूमत आप बनेगी, नीतीश कुमार और चिराग पासवान, ये सारे उनके जो मुख्तलिफ पार्टियों के इत्तेहादी थे, उन्होंने 204 सीटें जीती है। उन्होंने 2/3 अक्सरियत से भी ज्यादा सीटें जीत ली है। नाजरीन, आप तस्वुर कर देखिए, इतनी सीटें ली है कि इनके मुकाबले में जो इंडिया इत्तेहाद था उन्होंने सिर्फ 32 सीटें अभी ली है। और आप नाजरीन तस्वुर करें कि जो हुकूमत वो बनाने जा रहे बीजेपी की गवर्नमेंट, ये गवर्नमेंट तकरीबन 2/3 अक्सरियत पे वो अभी बनाएंगे। अब आते हैं नाजरीन असल मौजू की तरफ कि अब मोदी का इस इलेक्शन से क्या ताल्लुक है पाकिस्तान के हमले के हवाले से। नाजरीन देखे, बिहार इलेक्शन से पहले ये जो सर्वे नतायज सारे थे वो पहले के थे। ये जो हमला हुआ है दिल्ली के अंदर, ये असल में जब हमला हुआ इसके बाद फेज 2 था बिहार में इलेक्शन का, और पहला मरहला बिहार इलेक्शन का 6 नवंबर को हुआ था। और दिल्ली के हमले का इंपैक्ट इतना ज्यादा पड़ा है इलेक्शन कि इस दूसरे मरहले पर इतना ज्यादा नाजरीन इंपैक्ट पड़ा है कि उन्होंने स्वीप कर दिया, और अब जो 1% जो कसर रह गई थी वो भी नहीं रहेगी, क्योंकि मोदी अब अटैक करने जा रहे पाकिस्तान पर। नाजरीन, इसने देख लिया कि रिसेंटली जो इलेक्शन हुआ था उनका पार्लियामेंट का, इसमें तकरीबन 400 सीटें उन्होंने जीतनी थी, और सीटें उन्होंने सिर्फ 238 और 272 का जो फिगर था उसके लिए इत्तेहादियों की हुकूमत की जरूरत बाद में मोदी सरकार को हुई, जो बाद में उन्होंने अपनी हुकूमत बना ली। तो अब ये सूरत हाल है कि मोदी को ये बात समझ आ गई, क्योंकि सबको पता था उन्होंने ट्विशल एक्सरसाइज कर रहे हैं, ऑपरेशन सिंदूर हुआ और उन्होंने ऐलानात किए कि हम जंग करेंगे पाकिस्तान से। नाजरीन, इलेक्शन के दौरान वो कहता रहा कि हमने अटैक करना है, ऑपरेशन सिंदूर 2 लॉन्च करना है। टोटली आप तस्वुर कर देखिए इसके बाद क्या सूरत हाल पेश आती है कि इंडिया को, पब्लिक को पता है नाजरीन कि वो हमला करने जा रहे पाकिस्तान पर, तो इंडिया की पब्लिक ने इलेक्शन जितवा दिया। अब मोदी को ये बात पहले भी पता थी, अब इसको और मजीद क्लियर हो गई कि ये जो हमले है यही बेसिकली अब हम करेंगे तो मैं अगला इलेक्शन भी जीत पाऊंगा। अगर 400 सीटें लेनी है पार्लियामेंट में और इख्तिदार में अगर रहना है तो ये काम करना पड़ेगा। तो लिहाजा नाजरीन उसने किया क्या है, उन्होंने बिहार इलेक्शन के अंदर स्वीप कर लिया है मुकम्मल तौर पर, और इसकी मौजूदा जो सूरत हाल है बड़ी भयानक है। इलेक्शन जीतने ही फौरी तौर पर मोदी ने कैबिनेट कमेटी जो सिक्योरिटी की मीटिंग है वो तलब की है, सिक्योरिटी की मीटिंग हो गई है। इसके बाद अब इसने अमित शाह को तलब किया और इसके बाद वो ब्रीफिंग ले रहा है अपने अफवाज से, और खुसूसन उनके अजय डोवल से मीटिंग उसका जो फिक्स है। तो इसने टॉप लेवल की जितनी सिक्योरिटी ब्रांच थे वो अब वो सारे के सारे एक रूम में, यानी अमित शाह है, सिक्योरिटी के तमाम ऑफिशियल टॉप लेवल के, मोदी ने सबको तलब किया, यानी इस वक्त हाई लेवल की मीटिंग करने जा रहे और ये फैसला करने जा रहे मोदी कि अब बताओ हमारी क्या पोजीशन है
انتخابات بھی جیت لیے بی جے پی نے. اب ہمیں آگے جو پارلیمنٹ کے انتخابات ہیں وہ بھی اگر جیتنے ہیں تو ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ ہمیں پاکستان سے جنگ کرنی ہے, اور اسی جنگ کے اندر وہ جیت سکتا ہے 2/3 اکثریت اگلی دفعہ کے الیکشن میں. کیونکہ ناظرین بی جے پی صرف جیت سکتی ہے پاکستان کی جنگ کی وجہ سے. اور ایک بات آپ ناظرین ذہن میں رکھیے گا کہ بھارت کی جو عوام ہے اس نے بہار سے جو ان کو ووٹ دیا ہے وہ کلیئرلی انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ وہ جنگ چاہتے ہیں, کیونکہ مودی نے نعرہ دیا کہ میں جنگ کروں گا, پاکستان سے اٹیک کا جواب دیں گے. تو بہار کے پبلک نے کہا ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ کھڑے, تو انہوں نے 2/3 اکثریت سے زیادہ دے دیا. تصور کر دیں ناظرین کہ پچھلی مرتبہ مودی نے جتنی سیٹیں لی تھی پچھلی سے پچھلی مرتبہ, اس دفعہ جب الیکشن ہوا تو سیٹیں اس سے کم ہوئی. بہار میں اتنی بری ان کی پرفارمنس رہی ہے, بہار میں اتنی بری پرفارمنس رہی ناظرین, ایون کہ مودی کے اپنے سروے بتا رہے تھے کہ جو ان کے اپوزیشن ہے وہ اچھا خاصا نمبر لے گی, اور رزلٹ بالکل مختلف بعد میں ہو گیا. صرف 2 دن کے اندر ان کے سارے جو رزلٹ ہے وہ چینج ہو گئے. تو یہ صورتحال موجود ہے ناظرین. اب یہ لڑائی ہونے جا رہے, تو اس صورتحال میں مودی نے اب میٹنگ طلب کر لی ہے. سارے کے سارے ان کی جو سیکیورٹی ہے اور جتنے ٹاپ لیول کے جو لوگ ہیں ان کو بلا لیا کہ آ جاؤ میٹنگ کرے, اور اس کے بعد اب وہ فائنل لڑائی کرنے جا رہے ہیں پاکستان کے خلاف. سو ناظرین اب بی جے پی کی جو صورتحال ہے انہوں نے سویپ کر دیا پورے بہار کے الیکشن کو. بہار میں بی جے پی کا الیکشن جیتنے کا تصور بھی نہیں تھا ناظرین, اور یہ یہاں تک معاملہ آ گیا تھا کہ ان سب دعووں کے برعکس 2/3 اکثریت حاصل کی ہے بہار کی موجودہ الیکشن میں. یعنی ناظرین آپ اندازہ کر لیں کہ مکمل طور پر عوام نے ان کو ووٹ دیا کہ بھائی آپ پاکستان کے خلاف جنگ کریں. دیکھیں بھارت اور پاکستان کے میچز کے دوران ناظرین انڈیا کی عوام نے نہیں آئی تھی اسٹیڈیم میں, اس کو غصہ تھا مودی کے اوپر. مودی نے اب وہ غصہ اتارنا ہے. یہ جو موجودہ صورتحال ہے اس میں آپ یہ دیکھیں ناظرین کہ اس نے کام کیا کیا ہے. پہلے اس نے مکمل طور پر ایکسرسائز شروع کروائی, آرمی چیف سے بیان دلوا دیا, راجناتھ سنگھ سے بیان دلوا دیا, ایئر چیف سے بیان دلوا دیا, سب سے بیانات دلوا دیے پاکستان کے خلاف کہ میں پاکستان کے خلاف جنگ کرنے جا رہا ہوں, میں پاکستان کے خلاف اٹیک کرنے جا رہا ہوں, میں یہ کرنے جا رہا ہوں, میں وہ کرنے جا رہا ہوں. سارے کام ہو گیا. پھر اس نے پاکستان کے حوالے سے جو بھی اپنی صورتحال تھی وہ اپنے عوام کے سامنے رکھ دی. تو یہ اٹیک کا معاملہ ناظرین آپ دیکھیں جو بھی ہے. اس کے بعد اب یہ نیکسٹ جو الیکشن ہوں گے وہ بھی سارے جیتیں گے, اور دیکھتے آپ جو مرضی کہے آپ یہ کہتے رہے. بھارت کی عوام یہ چاہتی کہ پاکستان کے خلاف ایک جنگ ہو, اور وہ اس بات کے لیے تیار بیٹھے ہوئے. اب یہ جو دلی حملہ ہوا انہوں نے اپنی تقریباً وہ انویسٹیگیشن جو کرنی تھی وہ کمپلیٹ کر لی ہے, پوری رپورٹ ان کی تیار ہے, اور اب ملاقاتیں ہو گئی شروع. انہوں نے جو جتنی وہاں پر حملہ آور تھے سب کے گھر تباہ کر دیے. اب وہ آگے لسٹ نکالے, اور حیران کن صورتحال یہ ہے ناظرین کہ جو حملہ آور تھا اس میں ٹاپ لیول کے جو لوگ ہیں دارالعلوم دیوبند سے لے کر ان کے مختلف مدرسوں تک یہ تمام لوگوں کو اب شامل کر رہے تفتیش میں, اور وہاں پلوامہ کے اندر مسلمانوں کو شامل کر رہے تفتیش میں. کشمیر سے آئے ہوئے جو نوجوان ہوتے چاہے وہ ڈاکٹرز ہو, چاہے وہ انجینئر ہو, یا چاہے وہ جاب کرنے والے ہو, ان سب کی لسٹیں انہوں نے منگوا لی ہے کہ جو کشمیر سے باہر رہ رہے کام کر رہے یا رینٹ پر جو جگہ دی ہوئی سب کی تحقیقات شروع ہو گئی. لیکن ایک بات طے ہے ناظرین کہ یہ لڑائی بڑی خطرناک ہونے والی ہو, اس کا آپ اور ہم تصور بھی نہیں کر سکے. تو آپ ناظرین مودی کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ اٹیک کروں گا تو میری پاپولرٹی اور یہ سارے چیزیں قائم رہے گی. دوسری بات دیکھیں ناظرین انٹرنیشنل پاورز کا آپ ذرا گیم چیک کیجئے. آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ ریسنٹلی جو بنگلہ دیش میں ہوا, عوام سڑکوں پر آئی, حسن واجد کا تختہ الٹ دیا. نیپال میں جو ہوا انہوں نے وہاں پر تختہ الٹ دیا. پھر اس کے بعد ریجن میں ہر جگہ اس قسم کے حالات سامنے آئے. سری لنکا میں ہوا, سب کچھ ہوا. بی بی سی نے کہا کہ ساری دنیا میں لوگ اٹھ رہے ہیں, کیا اگلا نمبر اب بھارت کا ہے, وہاں جنزی اٹھے گی. اب اندازہ کر دیں ناظرین یہاں بی بی سی تک معاملہ پہنچا تو اس کا مطلب ہے کہ انٹرنیشنل طاقتیں جو مودی سے خفا تھی پہلے وہ اب مودی سے خفا نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس نے 2 کام کیے ہیں. ایک تو
उसने टेरिफ वाले मामले पर ट्रंप के आगे सरेंडर किया, बातचीत कर ली है, रशिया से तेल लेना बंद किया है, काफी सारी चीजें, बहुत कुछ जो ये कर सकते हैं वो कर रहे हैं। दूसरी सूरत हाल ये है नाज़रीन कि इसराइल की पॉलिसी कुछ इस तरह से कि उसको पाकिस्तान से पुराना बदला चुकाने का मौका मिला है, और इस वक्त वो भारत को कह रहा है कि ठीक है, आपने ये इकदाम करने, अगर आप ये काम कर देंगे तो आपकी खलासी हो सकती है, इधर अदरवाइज नहीं होगी। तो ये असल में इस वक्त जो मामला होने जा रहे हैं नाज़रीन, वो इसी चीज का रिजल्ट है। उन्होंने यहां नहीं रुकना। सो आपको ये जंग जो होनी है वो बिल्कुल नजर आ रही। पेट्रोल नाज़रीन बिल्कुल क्लियर है, जो हालात बता रहे, अगर मोदी ये हमला नहीं करता तो बीजेपी फारिग है, और अगर ये हमला करता है तो बिहार की तरह इलेक्शन का रिजल्ट होगा। और इसके बाद नाज़रीन बंगाल की इलेक्शन सर पर है, और पिछली दफा ममता बनर्जी ने सख्त शिकस्त दी थी बीजेपी को, और मोदी ने पार्लियामेंट के 400 सीटें अभी निकलने के जो इम्कान थे वो तो इनकी पूरे हो जाएंगे। उसने सिर्फ उतना कहा कि मैं हमले का जवाब दूंगा पाकिस्तान को, और इन सब ने ये काम किया। तो आप देखे इलेक्शन का रिजल्ट कितना बदल गया नाज़रीन, जबकि बिहार में इस तरह लग नहीं रहा था कि बीजेपी जीतेगी। जो हालात है, जिस तरह का मामला था, और ये जो काम हुआ है, स्विफ्ट कर लिया उन्होंने, 2/3 अक्सरियत को भी पीछे छोड़ दिया, यानी 3/4 से भी मोदी आगे चले गए। ये मामला हुआ है नाज़रीन, 3/4 अक्सरियत उन्होंने इस दफा ले ली है बिहार में। लिहाजा अब भारत के अंदर एक बोचाल मचना है जिसकी मोदी तैयारी करे, और इस सारी सूरत हाल में लोगों ने समझ लिया है, पब्लिक ने उसको एक और चांस दिया कि ठीक है, पिछली दफा तूने जंग बंद कर दी थी पाकिस्तान के खिलाफ, इस दफा तूने जंग बंद नहीं करनी। तो ये असल में मामला हुआ है नाज़रीन। दूसरा, उसने ट्रंप के आगे स्टैंड लिया, उसका भी अवाम ने रिगार्ड किया है कि हाँ भाई तुमने ये काम किया है। वो अलग बात है नाज़रीन के बाद में मोदी सरेंडर कर गया ट्रंप के सामने, लेकिन इस इलेक्शन का इंपैक्ट सीधा पाकिस्तान पर उस वक्त पड़ रहा है नाज़रीन। तो नाज़रीन आखिर में हम सबका जो मुश्तरका चैनल गफूर नाव है, इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें।